जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान ने पिछले 70-75 साल में दुनिया को ये बताने की कोशिश की कि जो साउथ एशिया है वो एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है और ये एक कॉन्फ्लिक्ट जोन है। अगर अगर इस पे तवज्जो ना दी गई तो एक वॉर जो है वो शुरू हो सकती है। ये पाक और कश्मीर को अनफिनिश्ड बिजनेस कहा गया और बहुत हद तक दुनिया इस सार में और इन चीज़ों में रही। लेकिन 75 साल बाद और अभी भी हमारी जो सरकार और हमारी जो लीडरशिप है, वो इस सिंड्रोम या इस फिनोमिनन या इस माइंडसेट से बाहर नहीं निकल पाए। उनको शायद पता नहीं है ग्लोबल रियलिटीज़ कैसे चेंज हो रही हैं। वो अपनी उसी एक डगर में, जिसे कहते हैं ना, किसी किसी खूह च डिगे रहंदे हो एंड देन फिर वहाँ से बाहर नहीं देखना चाहते कि बाहर की होंडे है और बाहर क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं। हिना रबानी खर जो कि मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉरेन अफेयर्स हैं, जिनको बड़ी ग्रिप और कहा जाता है कि वो बड़ी टफ नेगोशिएटर हैं। ये मैंने उन लोगों से सुना है जो लोग अक्रॉस द टेबल हिना रबानी के साथ बैठे होते हैं फ्रॉम अदर कंट्रीज़। उन लोगों ने हमें बताया है कि वो बड़ी टफ निगोशिएटर हैं और बड़ी सख्त पाकिस्तान का मुकदमा लड़ती हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी से ज़्यादा टफ निगोशिएटर हैं और मुल्क का मुकदमा रखती हैं। लेकिन हिना रबानी खर भी लगता है कि शायद शी इज़ प्लेइंग टू द गैलरी और व्हाट। अब हिना रबानी खर ने एक क्रिटिसिज्म किया है। उन्होंने कहा, जी, एक लफ्ज़ होता है वेल्ड क्रिटिसिज्म, बड़ा जिसे कहते हैं ना ढका छुपा सा क्रिटिसिज्म करना, कि ये जी जो वेस्टर्न ममालिक हैं उनकी जो कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल वेपन्स है नेबरिंग कंट्री में, ये बेसिकली साउथ एशियन स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी को जो है वो डिस्टर्ब कर रहे हैं और इससे हमारी जो नेशनल सिक्योरिटी है वो रिस्क हो रही है। बहुत सारे अगर आप पाकिस्तानी जनरल से बात करें तो मुझे याद आई थी कि जनरल राशिद होते थे, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ थे। आज से 2014-15 की बात है। उन्होंने एक दफ़ा कराची आइडियाज़ में कहा था, द स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी हैज़ बीन अचीव्ड इन साउथ एशिया। अब फिर कह रहा है पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी जो है वो ख़तरे में पड़ गई है। अब ये जो चीज़ है, वो एक यूएन का एक हाई लेवल का एक पैनल डिस्कशन हो रही थी। वहाँ पे वो बात कर रही थी कि जो दुनिया का जो बड़ा मुल्क है, इंडिया एक बड़ा मुल्क है और वो न्यूक्लियर एक्सेप्शनलिज्म की बात कर रहे हैं। वायलेशन हो रही है नॉन प्रोलिफरेशन नॉर्म्स एंड प्रिंसिपल्स की। और बेसिकली वो एक यूएन के, जैसे मैंने बताया, एक वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब कर रही थी और वो कह रही हैं जनाब इंडिया को जनाब जनरस सप्लाईज मिल रही हैं, एडवांस कन्वेंशनल नॉन कन्वेंशनल वेपन्स मिल रहे हैं, ऐ हो रहा है, ओ हो रहा है। ठीक है जी। अभी वो कह रहे थे जी कि जी पिछले महीने इंडिया ने कोई 5.94 ट्रिलियन रुपीज़, जो कि 72 अरब डॉलर का डिफेंस बजट रखा है 23-24 का, जो कि ज़ाहिर बात है 13% ज़्यादा है पिछले पीरियड जो एस्टिमेट्स हैं। अब ये जो चीज़ें हैं, अब ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है जी। बल्कि मैं देख रहा था कि इंडिया को जो S-400 डिफेंस सिस्टम की जो डिलीवरी है, जो कि $5.43 बिलियन की डील थी, वो अगले साल के जिसे आप कह लें कि 2024 के एंड तक कंप्लीट होगी। ये दिस इज़ व्हाट द हिंदू अखबार और ऑफिशियल सोर्सेज ये बताते हैं। अब ये जो चीज़ है कि ये इशू डिले इस वजह से आया, पेमेंट्स के मसाइल हैं, इंश्योरेंस एंड री इंश्योरेंस के मसाइल हैं। अब इंडिया जो है वो कई दफ़ा तो बड़ी-बड़ी बातें बड़ी कर लेते हैं, लेकिन वो पैसे देना, चीज़ें करना, वो चलाना, वो बड़ा मुश्किल काम होता है। ठीक है। और ख़ास तौर पे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है, वो जो 2024 का जो इलेक्शन है उसको इस्तेमाल करना चाह रहा है अपने फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव्स हासिल करने से। वो दुनिया में किस तरह इंडिया के बड़ा डिफेंस में हम पैसा लगा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो ये जो एयर डिफेंस सिस्टम का रुकना और स्लो होना और ये कहना कि 2024 में आएगा, दैट मेक्स, ये इसमें जारी बात है, देयर इज़ अ लॉट ऑफ न्यूज़ इन इट। और जिसे अब ये कहा जाता है कि ये चीज़ें हैं। अब ये जो S-400 की जो एक जिसे जो थर्ड S-400 रेजिमेंट है, इसकी कंप्लीशन पे ज़ाहिर बात है जो टाइम है वो थोड़ा लगेगा। लेकिन जो मैं क्वेश्चन हिना रबानी खर ने जो डिस्कशन की है, मेरा मेरा पॉइंट ये है कि पाकिस्तान क्यों नहीं समझता कि अब साउथ एशिया को दुनिया उस तरह अहमियत नहीं देती। दुनिया अहमियत देती है इंडो पैसिफिक को। इंडो पैसिफिक के बारे में पाकिस्तान का क्या विजन है, क्या व्यू है, क्या स्कोप है और हमारा क्या पर्सपेक्टिव है, उसके बारे में हम बात करने को तैयार नहीं है, क्योंकि वो हम समझते हैं कि साड़ों से गाली, उधर उधर हमें हमें किसने मुंह लगाना है। क्योंकि पाकिस्तान की जो ओवरऑल स्ट्रैटेजी होती है, वो जिसे कहते हैं ना जियो स्ट्रेटेजिक वैल्यू, हम अपनी को कैश इन कराते हैं। और जियो स्ट्रेटेजिक जो वैल्यू है दैट, वो वहाँ पे जाके कैश इन नहीं हो सकती, इंडो पैसिफिक में कैश इन नहीं हो सकती। सो हम क्या कर रहे हैं, हम सारा टाइम यही कर रहे हैं जनाब, देखें साउथ एशिया में स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी जो है वो डेंजर में है।
اگر ساؤتھ ایشیا میں اسٹریٹجک اسٹیبلٹی ڈینجر میں ہوتی تو دنیا کی ضرور اٹینشن یہاں پہ ہوتی. دیکھیں ساؤتھ ایشیا کو دنیا ویلیو نہیں کر رہی, دنیا ویلیو کر رہی ہے انڈو پیسفک کو. دنیا کا ہر ملک, امریکہ سے لے کے کوڈ کی بات ہو رہی ہے, ابھی G20 فارن منسٹرز کی میٹنگ ہوئی ہے, اس میں ساتھ میں کوڈ فارن منسٹرز کی بھی ملاقات ہو رہی ہے. دنیا کا ہر ملک جو ہے وہ انڈو پیسفک کی بات کر رہا ہے سوائے پاکستان کے, کیونکہ پاکستان کو پتہ ہے کیونکہ امریکنز اینڈ ویسٹرن جو کنٹریز ہیں ان کی جو انڈو پیسفک اسٹریٹجی ہے دیٹ ریوالوز اراؤنڈ انڈیا, تو لہٰذا وہ گل نہیں کرنی. ویسے بائی لیٹرل تعلقات ہم ان ملکوں کے ساتھ رکھنا پسند نہیں کرتے, کیونکہ یہ جتنے بھی آسیان کے ممالک ہیں, یہ جتنے بھی انڈونیشیا, ملیشیا, تھائی لینڈ, سنگاپور, ہانگ کانگ, یہ سارے جو بھی ہیں, اس کے بعد ساؤتھ کوریا ہے, جاپان وغیرہ, یہ سب جو بھی اس خطے میں ممالک ہیں, یہ سارے کے سارے بڑے فیئر طریقے سے چلتے ہیں. یہ آپ کو پریفرنشل ٹریٹمنٹ اس طرح امریکہ اور یورپ کی طرح نہیں دیں گے. امریکہ اور یورپ پاکستان کو پریفرنشل ٹریٹمنٹ ان ٹرمز آف بزنسز, ان ٹرمز آف جو انسینٹو دیتے تھے وہ اس لیے دیتے تھے انہوں نے تھوڑی لوڑ سی, انہوں نے ساڑی کا دی لوڑ ہے. بھائی جاپان کو ہماری کیا ضرورت ہے, ساؤتھ کوریا کو ہماری کیا ضرورت ہے, آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کو ہماری کیا پرواہ ہے, ٹھیک ہے, وہ کیوں ہمارے ایکسپورٹ کو ایک پریفرنشل ٹریٹمنٹ دے, کیوں ہمیں ہمارے بزنس مینوں کو کہے آؤ ادھر آ کے, ان کو 50,000 لوگ اور مل جائیں گے, تو کیوں وہ کرے. سو اپنی آنکھیں نہ چرائیں. میں انر ربانی خیر سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اپنی آنکھیں نہ چرائیں. دشمن اور خطہ, گریٹر ریجن, یہ جو باتیں ہیں یہ اپنی تھوڑی بدلیں. ہمارا دشمن کون ہے, ہمارا دشمن تو انٹرنل ہے. ہماری دشمنی تو پھر TTP سے ہوئی, ہماری دشمنی جو ہے وہ تو پھر ہو گئی جناب آپ کی غربت سے, ہماری دشمنی تو جو ہے وہ انفلیشن سے ہے, ہماری دشمنی تو انٹرنل ہے. ادھر آپ کسی طرح کا جو پولیٹیکل کنسنسس ہے وہ آپ کریٹ نہیں کرنا چاہتے, اور آپ لگے ہوئے ہیں ایک ہی چیز کہنے پہ کہ جی ٹھیک ہے جی. اب ہمارا یہ ہے کہ انڈیا کے ساتھ کچھ عرصے پہلے میں سن رہا تھا, انر ربانی خیر کہتی ہے جناب کہ کوئی ڈائلاگ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں, نہ بات کریں, وہ بھی نہیں بات کرنا چاہتے, نو پرابلم, لیکن انٹرنلی اپنا گھر تو ٹھیک کریں نا. مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان کیوں انڈو پیسفک کو نہیں سوچ رہا. بلاول بھٹو زرداری گئے تھے انڈونیشیا میں, افغانستان کی ایک وومن کانفرنس ہو رہی تھی اس لیے بلایا گیا تھا. حالانکہ وومن کانفرنس میں بلاول کا کیا کام ہے, لیکن پھر بھی چلو چلے گئے ہوں گے. اور بھی فارن منسٹرز وہاں پہ آئے ہوئے تھے UAE کے, اور بھی مجھے یاد ہے وہاں پہ آئے ہوئے تھے. تو اس کے بعد وہ سنگاپور آئی تھنک چلے گئے, وہاں جا کر انہوں نے کہا جی وہ فیس بک ہمیں اسٹارز کے ذریعے پیسے دے گا, جو یہ کریں گے وہ کریں گے اپنے بچوں کے لیے, وہ تھوڑا سا جنہوں نے جو فیس بک کے جو وہ کرتے ہیں. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان جو ہے یہ جو گلوبل ڈیولپمنٹس ہیں اس میں فٹ ان نہیں ہو پا رہا. اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم نے انٹرنیشنلی کس طرح اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنا ہے. ہم نے ہمیشہ اپنے خطے کا فائدہ اٹھایا, اب خطے کا فائدہ اٹھایا نہیں جا سکتا. ساؤتھ ایشیا کی کوئی ویلیو, ساؤتھ ایشیا کو تو انڈیا نے ریلیونٹ کر دیا. دیکھیں سارک جیسے ایک سارک کو ڈسمینٹل کر دیا, ٹھیک ہے, اس کا اجلاس ہی نہیں ہونڈے, انہوں نے کہا ہوندے نہیں, تسی دہشت گردی سپانسر کرتے ہو, ٹھیک ہے جی. اب آپ یہ جو چیزیں ہیں ان کو کیسے ایڈریس کرنا ہے. میں تو اس چیز کا حامی تھا. پاکستان ایک دیکھیں میری ٹائم پار ہے, پاکستان کو چاہیے تھا کہ سب سے پہلے اپنی جو جیسے گوادر تھا, گوادر کو ہم نے چین کے ہاتھوں میں دے کے اور گوادر کی قسمت ہی بند کر دی. اب گوادر کے یہ حالات ہیں کہ چینی وہاں پہ اندر قید ہیں, باہر دہشت گرد گھوم رہے ہیں, اور بلوچستان کے جو گوادر کے لوگ ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, ہمیں پانی نہیں مل رہا, ہمیں بجلی نہیں مل رہی. چنگا تو گوادر تے $60 ارب جی ڈیلاں ہو رہی ہیں, ہو رہا او اللہ دے بندے ہو. ٹھیک ہے جناب, آپ کا کام یہ ہے کہ آپ کو ہمیں یہ بتانا تھا کہ بھائی گوادر میں اس وقت بجلی ہے, گوادر کے لوگوں کو روزگار مل چکا ہے, گوادر کے لوگ جو ہیں وہ اب ترقی کر رہے ہیں, گوادر کے لوگوں کو ایک ایکول اپرچونٹی مل رہی ہے. اب وہاں پہ دہشت گرد آ کے بیٹھ گئے. ہمیں تو اپنی جو ڈیپ سی پورٹ ہے, یہ جو بلو واٹرز ہیں, ہمیں تو وہاں ٹورزم بڑھانی تھی, ہمیں تو وہاں پہ انٹرنیشنل انویسٹر کو لے کے آنا تھا. ہم نے وہ صرف چین کو دے کے, اور چین اور بامقابلہ بلوچ ملیٹنٹ وہ سارے آپس میں جو وہ لڑائی شروع ہو گئی. اب ہماری فوج اور ہم لوگ سارے بھی کمپرومائز اس میں ہو گئے. اتنا بڑا ہم نے پروجیکٹ شروع کیا, یہ موقع تھا انڈو پیسفک کے ساتھ سنک کرنے کا, اور ہم نے بہت بڑی ایک جی ہم نے وہ جی اسٹریٹجی بنائی جی, کیا اس کو کہتے ہیں جی, انگیجنگ افریقہ پالیسی. بھائی انگیجنگ افریقہ نا تسی کی انگیج کرن صرف اس لیے 6 امبیسیاں ہوتے کھول دیاں. اچھا 7 امبیسیز وہاں کھول دی ہیں افریقہ میں, تو 20% بجٹ کٹا دیتا فارن آفس کا. اب وہ جو امبیسیز وہاں کھولی ہیں اور بند کرنیاں پہن دی ہیں, ٹھیک ہے جی. چلیں کوئی نہیں, اصل میں تو جو امبیسیز ہوتی ہیں ان کا کام ہی کاروبار کرنا ہوتا ہے, بزنس ہے وہاں پہ ڈھونڈنا.
जियो इकोनॉमिक्स की हम बात करते हैं, जियो इकोनॉमिक्स पे हम ध्यान नहीं देते। जियो इकोनॉमिक्स की हम बड़ा शोर डालते हैं, जियो इकोनॉमिक्स जी, पाकिस्तान जी, जियो इकोनॉमिक्स। तो लेकिन लेकिन एक आने का काम नहीं कर रहा। हर मुल्क के साथ आपकी जो है ना वो डेफिसिट है, ठीक है, ट्रेड डेफिसिट है। उसके बाद जो है वो भी वो मुल्क हमें हमें ट्रेड सरप्लस में जो हमें हमारी मदद कर रहे हैं। अमेरिका जो हमारी मदद करता है इस चीज़ में, यूरोपियंस हमारी मदद करते हैं, ठीक है जी। बाकी तो चाइना के साथ जो हमारा बेस्ट बड़ी है उसमें तो हम ट्रेड डेफिसिट में, ट्रेड सरप्लस में हम किन मुल्कों के साथ है जो हमें फेवर देते हैं। इसीलिए तो हमारी सरकार को पता है कि आज अमेरिका, यूरोप और इन मुल्कों के साथ जब आप ये एक एंटी वेस्ट नैरेटिव क्रिएट करते हैं मुल्कों के अंदर, तो फिर उसकी प्राइस पे करनी पड़ती है, और वो प्राइस बड़े तरीकों से पे करनी पड़ती है जनाब। एवं नहीं होते फिर जो है ना गल्ला होंदियां। तो अभी यहाँ पे मैं ये चीज़ समझता हूँ कि ये पाकिस्तान को इस चीज़ को थोड़ा समझना चाहिए था कि भाई हिना रब्बानी खार जो है वो ये तो कह रही है स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी, और भाई साउथ एशिया की कौन बात कर रहा है? आप ही दुनिया घसीट घसीट के लाने चाहते हैं। कोई आता है साउथ एशिया में? ये साथ इंडिया है, सारे जहाज ने उत्थे लादे ने, ਤੁਹਾਡਾ हल की लादा है। ये G20 वाले लोग जहाँ पे इकट्ठे हुए पाकिस्तान ने पैसे मांग लेने। बिलावल भुट्टो जरदारी अमेरिका आते हैं, कोई भी आता है अमेरिका सीधे सीधे पैसे मांग लेने। पैसे मांगे आप कोई नहीं, लेकिन कारोबार के लिए मांगो यार, डेवलपमेंट के लिए मांगो। जब भी होगा जी जलजिला आ गया जी, फलां चीज़ होगी, फलां चीज़ होगी, और हमारी इतनी मुतमिन किस्म की हमारी लीडरशिप है जो सारा टाइम एक ही चीज़ सोच रही है कि करन रही है कि यार बस वो पैसे आ रहे हैं, ओ यार वो बस सानू इतों पैसे लाभ जाएंगे। हमने वो बहुत जेनरस मुल्क हैं, हमारे देखें कितनी हमारी मदद करते हैं, दे आर वेरी ग्रेटफुल, ये है वो है। अंदर बया क्या है भला? वो इंडिया भाई कारोबार कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, उधर देखो कंपटीशन उनके साथ बढ़ाओ, ठीक है, उधर भी आप फारग हो चुके हैं। साउथ एशिया को कोई फोकस नहीं कर रहा, इंडो पैसिफिक को फोकस कर रहे हैं मैडम। इंडो पैसिफिक की पाकिस्तान की क्या स्ट्रैटेजी है मैं जानना चाहता हूँ। मुझे बड़ी क्यूरोसिटी है, ट्रस्ट मी, मुझे बहुत क्यूरोसिटी है इस चीज़ में, ये जानने में कि इंडो पैसिफिक में पाकिस्तान की क्या स्ट्रैटेजी है। उस स्ट्रैटेजी का मुझे ये एटलीस्ट पता चलेगा कि भाई पाकिस्तान जो है वो उस खित्ते में जहाँ पे पूरी दुनिया आ रही है, कहा जा रहा है कि दुनिया की जो तारीख है वो इस खित्ते में लिखी जानी है अगले 50 साल की, और हमारा वहाँ पे क्या कंट्रीब्यूशन है। अफगानिस्तान बंद है, मेरे पास, मैं किसी से मिला, पाकिस्तान के एक मिनिस्टर साहब से थे, आई वॉन्ट टेल वेयर एंड हाउ मिला, तो मैंने कहा सर अफगानिस्तान लॉलेस है, कारोबार नहीं कर सकते, जो हो रहा है इनफॉर्मल ट्रेड हो रहा है, ईरान ना साड़ी बंद ही नहीं, उधर इंटरनेशनल सैंक्शन लगी हुई हैं, चाइना से हम ट्रेड डेफिसिट में है, इंडिया के नाल दीवार बंद करती है, की ख्याल है और किधर जाना है? इंडो पैसिफिक की तरफ नहीं सोचेंगे आप? उन्होंने पता ही नहीं सी इंडो पैसिफिक था, उन्होंने कहा यस वी आर लुकिंग टुवर्ड्स आसियान, हम उनके साथ काम करना चाहते हैं, हम ये चाहते हैं। एंड देन आप फिर ब्यूरोक्रेट से पूछें, आपने डिप्लोमेट से पूछें, क्यों जी इंडो पैसिफिक की तरफ क्यों नहीं देख रहे? वो कहते हैं जी वो देखें ना अमेरिका की सारी स्ट्रैटेजी चाइना के खिलाफ है, तो हम अमेरिका के साथ खिलाफ खेलेंगे, असी चाइना के खिलाफ खेल जा सकते हैं। और भाई आप चाइना के अगेंस्ट ना जाओ, आप अपनी वहाँ पे जो ममालिक हैं उनके साथ तो ताल्लुकात बनाओ। अभी चाइना से सप्लाई चेन जो है वो वियतनाम एंड इंडिया आ रही है, पाकिस्तान क्यों नहीं आ सकती? चाइना खुद अपनी जो आउटसोर्स कर रहा है बहुत सारे, उनको भी बड़े मसाइल हैं। आप एटलीस्ट किसी चीज़ में तो हो यार, ये ज़माना बिजनेस कारोबार का, ट्रेड का ज़माना है। हम एक ही चीज़ है वो डिफेंस के ज़रिए लोगों को देखते रहे दुनिया, और अभी भी वो देखना चाह रहे हैं। अभी वो जो न्यूक्लियर के जितने रिलेटेड इश्यूज़ हैं, कॉन्फ्रेंस ऑन CD से बोलते हैं। मैंने जब अपना मास्टर्स करा था न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन में, तो मैंने भी ये किया था, फिसाइल मटेरियल कट ऑफ ट्रीटी, FMCT, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन। इन चीज़ों पे हमने भी बड़ा काम किया था कि क्या हो सकता है, क्या ग्लोबल सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है, डिसआर्ममेंट हो सकती है कि नहीं हो सकती। 2005 में पाकिस्तान ने बड़ा शोर डाला कि इंडिया को क्यों सिविल न्यूक्लियर डील हुआ, ये दिस इज़ प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट टू इंडिया, ये डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट है। शोर डालते रहे, कोई फ़र्क नहीं पिया, किसी के कान ते जू नहीं रेंगी। अमेरिका ने परवाह ही नहीं किया, उन्होंने कहा जो मर्जी करते रहो। मुझे ऐसा लगता है कि हर उस मुल्क को दुनिया कदर की निगाह से देखेगी जो मेहनत करता है, जो तरक्की करेगा, जो अपने लिए रास्ते ढूंढेगा। तो जो लीडरशिप यंग 32 35 साल के फॉरेन मिनिस्टर दुनिया के मंगन जान रहा है, तो साड़ी किसी कट्टा तो सा इज्जत करनी है। और जो बाबे हमारे मिनिस्टर्स हैं वो तो उतने आप इक्विप्ड ही नहीं है कि जो हमारे मॉडर्न चैलेंजेस हैं। ये दीज आर सम वेरी सीरियस थिंग, ये बड़ी तकलीफ दे बातें हैं। हम इनको जारी बात है ध्यान नहीं देते, हम इन पे बात नहीं करते, क्योंकि हम समझते हैं कि यार देखो ना वो ये है वो फलान है ढमकान है, ठीक है। अगर देखें ये जो S-400 की डील है, ठीक है जी, अब ये 2024 में क्यों कंप्लीट हो रही है? कह रहे हैं डिले है पेमेंट में। रशिया बड़ा इंडिया का यार होगा, लेकिन फ्री सामान नहीं कर लेगा।
کہتے ہیں جی ڈیلے ہے پیمنٹ میں اور انشورنس نہیں ہے، اور پھر ری انشورنس جو ہے، یہ بڑے ایشوز ہیں. اب جو رشین فارن منسٹر ہیں سرجی لیوروو آئے ہوئے ہیں انڈیا. اب انڈیا جو ہے رشیا سے 38 ارب ڈالر کی ٹریڈ کی ہے، بزنس کیا ہے، 90% سارا کاروبار بڑھ گیا ہے. انہوں نے یہ تو نہیں چلو ٹھیک ہے لے جو تو پیسے دے دیں گے، نو، پیسے لے آؤ لے جائے بات. دنیا تو اس طرح کرتی ہے. اب یہ جو 3rd S-400 ریجمنٹ آنی تھی، ٹھیک ہے جی، اب یہ ظاہری بات ہے ٹائم لے گی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا ان ملکوں کو سیریس لیتی ہے جو ملک اپنے آپ کو سیریس لیتے ہیں. دنیا ان ملکوں کو سیریس نہیں لیتی جو صرف باتیں کرتے رہتے ہیں. اور خدا را ساؤتھ ایشیا سے باہر نکل جو ساؤتھ ایشیا کچھ بھی نہیں رہا. اب افغانستان فارغ ہے، سری لنکا، مالدیوز، بھوٹان، نیپال، یہ سارے ملک جو ہیں انڈین انفلوئنس کے انڈر ہیں. بڑے سیریس. آپ نیپال جا کے تو دیکھیں وہاں پہ کیا ہے. سری لنکا پہ دیکھیں انڈیا سری لنکا کے لیے کیا کر رہا ہے اور ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں. ہماری تو سری لنکا کے مثالیں دی جا رہی ہیں. بھوٹان نے اپنے ویسی فارن پالیسی آؤٹ سورس کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، اس کو کیا نام ہے انڈیا کو. سو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ دیکھیں، یہ آپ اس ساؤتھ ایشیا سے باہر نکلیں. تھنک آؤٹ آف دا باکس ناؤ. ابھی سوچیں آؤٹ آف دا باکس، تب جا کے آپ کو راستے ملیں گے، تب جا کے آپ کو پتہ چلے گا کہ بھائی اب دنیا میں کیا ہو رہا ہے. یہ صرف چیز کہہ دینا جی کیونکہ انڈو پیسفک اسٹریٹجیز آر اگینسٹ چائنا اینڈ امیرکا از دیئر ٹو کاؤنٹر چائنا اینڈ ان دا بیک یارڈ آف دا چائنا. لہٰذا ہم اس خطوں کو مانتے ہی نہیں، ہم ان چیزوں کو مانتے ہی نہیں ہیں. ادھر کیجئے افغانستان ایران کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے بھائی، ٹھیک ہے. سو یہ ہم نے اب دیکھیں اب دنیا میں کوئی لڑائی شڑائی نہیں ہونی. سو لہٰذا اپنے کارڈ سیدھے رکھیں، اپنے پتے سیدھے رکھیں، محنت کریں، کام کریں، سوچیں کہ انڈو پیسفک کا سوچیں. میں دا پیپل ہو آر واچنگ می ایٹ دس پلیٹ فارم، میں کافی دیر سے شور ڈال رہا ہوں. انڈو پیسفک، انڈو پیسفک، انڈو پیسفک پہ جائیں، وہاں پہ دنیا کی ترقی ہو رہی ہے. انڈین اوشن میں جائیں، پیسفک اوشن میں جائیں، وہاں پہ کام ہو رہا ہے. یہ کیونکہ ہم اسلام کا استعمال کرتے رہے ہیں، تو اسلام سارا مڈل ایسٹ میں یا نارتھ افریقہ میں تھا، تو ہم وہاں پہ ٹیکنیکلی انگیج ہو گئے. پھر ہم نے امریکہ کے ساتھ یاری لگا لی اور یورپ کے ساتھ یاری لگا لی، کولڈ وار اینڈ آل دیٹ ایرا. سو لہٰذا ہماری ساری اٹینشن ہی وہاں پہ تھی. سو جہاں پہ ہمیں پیمپرڈ کر کے مسلمانوں نے پیمپر کیا اور ویسٹ نے پیمپر کیا، اسی ہوتے جا کے گھٹے لگ کے بہ گئے. اب بھائی ویتنامیوں کو اور انڈونیشین کو ہم سے کیا غرض لینا دینا. لہٰذا ہم وہاں جاتی نہیں، ہمیں پتہ ادھر چپیڑا پہنیا نے، ادھر لوگوں نے کہنا ہے کم ود اپنے کام کر کے آؤ، محنت کر کے آؤ، ورک کر کے آؤ. ہاں جی ٹریڈ کرنی آجو کریں. کس طرح؟ کیوں کبھی پاکستانی انڈونیشیا نہیں جاتے یا باقی اس خطے میں نہیں جاتے؟ کبھی سوچیں ان چیزوں کو. کیوں ہم اس خطے میں ہماری لیڈرشپ نہیں جاتی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ افریقہ اینڈ لیٹن امریکہ میں ہماری لیڈرشپ کیوں نہیں جاتی. ہمارے لیڈر پانچ مڈل ایسٹ اینڈ یورپ ہی کیوں جاتے ہیں؟ یہ بڑے کریٹیکل سوال ہیں. اینڈ آئی وانٹ کہ لوگ اس کو ڈسکس کریں، ایڈریس کریں. اور ہمیں جو پالیسی سرکلز میں لوگ ہیں، جو اوپینین میکرز ہیں، دوز ہو آر انٹو دا پروسیس، کہ جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں یہ فارن پالیسی ٹرانسفارمیشنز اینڈ یہ جو پیٹرنز ہیں، ان کو چاہیے دے شوڈ کیپ ریزنگ دس پوائنٹ اینڈ پریشرائز اپنی لیڈرشپ کو کہ وہ ان چیزوں پہ سوچیں، بجائے اس کے کہ وہ ایشیا ساؤتھ ایشیا ساؤتھ ایشیا از گون کیس. The world is not taking this پاکستان's جو تھا نا کہ کشمیری سے نیوکلیر فلیش پوائنٹ، انہوں نے پتا پاکستان نے کتنے لڑنا ہے. They know it. Forget the word. پاکستانیوں کو نہیں پتا پاکستان نے نہیں لڑنا ان چیزوں کے اوپر. تو نیوکلیر فلیش پوائنٹ پھر کیسے ہوگا اور یہ چیزیں کیسے ہو گئیں؟ ریئلسٹک ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان اگر ہم یہ ریئلسٹک ہو کے اپنے پتے اور کارڈ کھیلیں گے، لوگ کل کو کشمیر یا نیوکلیر اور چیزوں کو بھی اہمیت دیں گے. لیکن کیونکہ ہم سارا ٹائم وہ بس جسے کہتے ہیں نا ٹو بی ان دا کوکوز ورلڈ، وی آر دیئر. And I'm sure we will come out of this cuckoo's world اور کسی اور ورڈ میں بھی ہم جائیں گے. Thank you very much.